Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear students. Creating change in national education systems. तो इस सिलसिले की आज दूसरी कड़ी है, यानी इसके दूसरे सेशन में मैं आपके साथ हाजिर हूँ। तो आए हम पहला जो कैटलिस्ट है उसको हम डिटेल से पढ़ते हैं। तो पहला कैटलिस्ट आपके पास था स्टूडेंट फोकस्ड एडमिनिस्ट्रेटर्स, टीचर्स एंड यूनियंस। तो अब हम इन डिटेल देखते हैं कि इनका क्या किरदार है। नंबर 1, need hard work in the beginning as nature of activities and tasks change significantly. याद ही रखना है कि स्टूडेंट फोकस्ड एडमिनिस्ट्रेटर्स, टीचर्स और यूनियन का जो किरदार है उस लिहाज से देखा जाए तो दरअसल ये जो एजुकेशन हो जाती है स्टूडेंट सेंटर्ड, ये एक्टिविटी बेस्ड होती है। इसमें हर रेलेवेंट टॉपिक के मुताबिक हमें देखना होता है कि किस तरह के टास्क, किस तरह की एक्टिविटीज़ डेवलप की जाती हैं। एक्टिविटीज़ डेवलप ऐसी करनी है जिसमें लो कॉस्ट और नो कॉस्ट, यानी या तो खर्चा बहुत कम हो या फिर ना हो। यानी खर्च इस लिहाज से करना है कि आपका वक्त, एनर्जी और पैसा या तो मिनिमम लगे या बिल्कुल ना लगे। तो ऐसी एक्टिविटीज़ और ऐसे टास्क जनरेट करना जो स्टूडेंट फोकस्ड भी हों और उन पर खर्च भी कम आए, तो ये एक मुश्किल टास्क होता है। तो इस लिहाज से हम कह सकते हैं नीड हार्ड वर्क इन द बिगिनिंग, कि शुरू में जब आपने एक्टिविटीज जनरेट करनी है तो इसके लिए बड़ी मेहनत करनी पड़ती है। नंबर 2, अ टीचर्स रोल मोर ऑफ अ लर्निंग गाइड, कि टीचर का बड़ा मेन रोल है इसमें, कि टीचर ने डायरेक्ट टीचिंग नहीं करनी, बल्कि क्या करना है, उसका रोल क्या है, स्टूडेंट्स के लिए एक लर्निंग गाइड है कि स्टूडेंट्स को उसने जहां एक तो उनको क्लोजली ऑब्जर्व करना है उनकी तमाम एक्टिविटीज़ को, और जहां वो डिट्रैक्ट हो रहे हैं, जहां वो डिस्ट्रैक्ट हो रहे हैं, वहां उन्हें गाइड करना है। तो इस लिहाज से हम कह सकते हैं कि टीचर का रोल मेजर रोल है। और ये बिल्कुल उसी तरह से है कि जैसे लर्निंग एनवायरनमेंट के अंदर जो टीचर है वो जस्ट लाइक एन आर्किटेक्ट, जब बिल्डिंग खड़ी होनी होती है तो उस बिल्डिंग को कोई आर्किटेक्ट अरेंज करता है, उसको ऑर्गेनाइज करता है, कोई आर्किटेक्ट उसको डिज़ाइन करता है। तो इसी तरह क्लासरूम के अंदर जो स्टूडेंट है उसको ऑर्गेनाइज करने के लिए बुनियादी तौर पर टीचर क्या करता है, एक आर्किटेक्ट के तौर पर बिहेव करता है। तो हम कह सकते हैं कि टीचर का रोल बड़ा मुश्किल रोल है इस किस्म के क्लासरूम्स के अंदर। तो जो इम्पोर्टेंट टास्क हैं उनमें एक अहम टास्क ये है कि आप पहले अपने इंस्टीट्यूट के, अपने इदारे के जो गोल्स हैं वो डिसाइड कर लें कि क्या ऐसे गोल्स हैं जो हमें अचीव करने हैं, एजुकेशन के क्या गोल्स हैं जो अचीव करने हैं। फिर अपने इदारे के अंदर एक थिंक टैंक जनरेट करें। आपके इदारे में इंडिविजुअल डिफरेंसेस की बुनियाद पर बहुत सारे लोग मौजूद होंगे। किसी एक शख्स का कोई एक शोबा स्ट्रांग होगा, कोई एक शख्स है जो मैथमेटिक्स में स्ट्रांग है, दूसरा क्रिटिकल थिंकिंग में स्ट्रांग है, तीसरा शख्स फिजिक्स में स्ट्रांग है, चौथा उर्दू में स्ट्रांग है, पांचवा शख्स जो है उसकी कम्युनिटी की डीलिंग अच्छी है, छठा शख्स जो है उसकी कोई एडमिनिस्ट्रेटिव सलाहियत अच्छी है, जो सातवां शख्स है वो फर्ज कर लें आपके स्कूल के लिए कहीं से फंड्स जनरेट करवा सकता है, यानी उसके अंदर ये कैपेसिटी है कि आपको कोई डोनेशन दिलवा सकता है। तो इसका मतलब ये है कि पूरे इदारे के अंदर से सॉर्ट आउट ये करना है, एक थिंक टैंक जनरेट करना है, जिस थिंक टैंक ने एजुकेशन सिस्टम में चेंज लाने के लिए मशवरे देने हैं, बातें ऐसी देनी है जो बड़ी सूदमंद साबित होंगी। लेस फोकस ऑन ग्रेड्स एंड मोर ऑन लर्निंग, यानी जो स्टूडेंट्स हैं
ان کے گریڈز پر، ان کے نمبرز پر کم توجہ دی جائے، ان کی لرننگ پر توجہ زیادہ دی جائے. یعنی اگر اسٹوڈنٹ بہتر انداز میں لرننگ کر رہا ہے، اگر اس کے گریڈ شروع میں اچھے نہیں بھی آ رہے تو کوئی حرج نہیں، وہ آنے والے وقت میں ایک کامیاب اسٹوڈنٹ جنریٹ ہوگا، کیونکہ آپ اس کے گریڈز پر فوکس نہیں کر رہے، اس کی لرننگ پر. اگر اس کی لرننگ اچھی ہوگی، وہ ڈے بائی ڈے گریڈز اپنے آٹومیٹکلی بعد میں ٹھیک کر لے گا. لیکن پہلا فوکس یہ ہونا چاہیے کہ اسٹوڈنٹ نے لرن کیا کرنا ہے. ہمارے یہاں اکثر یہ ہوتا ہے کہ جو ٹیچنگ ہے وہ اس پوائنٹ آف ویو سے کی جاتی ہے کہ جناب ایگزامز میں کیا آنا ہے، تو ہماری تمام تیاری ایگزامز اورینٹڈ ہوتی ہے. تو اگر آپ ایجوکیشن سسٹم میں تبدیلی لانا چاہتے ہیں آنے والے وقت میں، تو ایک بڑا کیٹلسٹ جو کہ اسٹوڈنٹ فوکسڈ ہے، تو اسٹوڈنٹ فوکس لرننگ میں گریڈز کو فوکس نہیں کیا جاتا، کیونکہ گریڈ سے جو اسٹوڈنٹ ہے وہ بھی اکاؤنٹیبل ہے، جو ٹیچر ہے وہ بھی اکاؤنٹیبل ہے. تو ایک خوف کا انوائرمنٹ بنتا ہے. تو اس خوف کے انوائرمنٹ میں کیا ہوتا ہے، لرننگ ڈاؤن ہو جاتی ہے، یعنی لرننگ پیچھے رہ جاتی ہے. تو لہٰذا لیس فوکس آن گریڈز اینڈ مور آن لرننگ. لرننگ پر توجہ ہونی چاہیے تاکہ اسٹوڈنٹ زیادہ سے زیادہ لرن کرے، بہتری کی طرف جائے. ٹرانسپیرنسی ان بجٹس، یہ بڑا امپورٹنٹ ایشو ہے کہ جو ایڈمنسٹریٹر ہے اس کا مین رول یہ ہے کہ اسکول کی ریکوائرمنٹس جتنی ہیں اس میں جو بجٹس ہیں، جس شعبے میں بھی چاہیے، جس شعبے میں چاہے وہ کسی ٹیکنالوجی کو پرچیز کرنا ہے، کسی لیب کو اسٹیبلش کرنا ہے، یا جو یوٹیلیٹیز ہیں ان کو پے آؤٹ کرنا ہے، تو یا کوئی کسی بھی قسم کی اور لائبلٹیز ہیں، اگر کسی ادارے کو بہتر لانا ہے تو اس میں بجٹس میں ٹرانسپیرنسی رکھی جائے. اینڈ ان ٹائم ریمنریشنز، کہ اگر ادارے کے ہیڈ کے بس میں، کنٹرول میں بجٹس ہیں تو ریمنریشنز تمام جو سٹاف ہے، ٹیچنگ سٹاف ہے یا نان ٹیچنگ سٹاف ہے، اس کو ان ٹائم ریمنریشنز دیا جائیں، کیونکہ یہ بھی ایک بڑی موٹیویشن ہوتی ہے، اس سے اسٹوڈنٹس پر فوکس اچھا ہو جاتا ہے. اگر ریمنریشنز ان ٹائم نہ دیے جائیں تو پھر لوگ ڈس ہارٹ ہوتے ہیں، ٹیچنگ افیکٹ ہوتی ہے. اسٹوڈنٹ فوکسڈ ایڈمنسٹریٹرز میں فردر آگے ڈو ناٹ کلیم پروفیشنسی آف آل دا اسٹوڈنٹس. یعنی آپ نے یہ بات نہیں کر دینی کہ سارے اسٹوڈنٹ پروفیشنٹ ہیں، سارے اسٹوڈنٹس بہترین پرفارمرز ہیں. نہیں، انڈیویجول ڈفرینسز ہیں. کچھ اسٹوڈنٹس ایک وقت میں اچھے پرفارم کرتے ہیں، بعض دوسرے وقت میں اچھے پرفارم کرتے ہیں. کچھ اسٹوڈنٹس کی پرفارمنس لو ہوتی ہے، کچھ کی ہائی ہوتی ہے. تو آپ تمام اسٹوڈنٹس کو ایکول توجہ تو دینی ہے آپ نے، لیکن سب سے یہ توقع نہیں کرنی کہ سب کی پرفارمنس آؤٹ اسٹینڈنگ ہوگی. کسی کی پرفارمنس کم ہوگی، کسی کی زیادہ ہوگی، تو آپ نے اس کو مینیج کرنا ہے. جس کی پرفارمنس زیادہ ہے اس کو تھوڑا سا لیس فوکس کر دیں، اس کو صرف ڈائریکشن دے دیں کہ اس نے اپنے آپ کو امپروو کیسے کرنا ہے. لیکن جس کی پرفارمنس لو ہے اس کو تھوڑا سا بک اپ کریں، پش کریں، تاکہ اس کی پرفارمنس بھی بہتر ہو جائے. تو تمام اسٹوڈنٹس کی پرفارمنس کو، پروفیشنسی کو، ان کے کام کو ایک جیسا آپ نے پہلے سے سپوز نہیں کر لینا. لسن دا ایکسپیرینس ٹیچرز، یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے کہ جو ٹیچرز ہیں دے آر آلویز لیجنڈس. جن لوگوں نے ایک لمبے عرصے تک پڑھایا ہوتا ہے تو ٹیچنگ اور لرننگ سے متعلق ان کے ایکسپیرینس میں بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو ایجوکیشنل پالیسیز کو بہتر کر سکتی ہیں، جو ایجوکیشن سسٹم کو بہتر کر سکتی ہیں. انہیں تمام ایجوکیشن سسٹم کے فلاز کا پتہ ہوتا ہے. تو لہٰذا جو سینئر ٹیچرز ہیں، مطلب سینئرز میں بھی دو طرح کے ہوتے ہیں، ایک وہ جنہوں نے پڑھایا، ایک وہ جو ویسے ہی سینئر ہو گئے، مطلب کلاسز میں نہیں گئے، انہوں نے اپنا جو وقت ہے ایسے ہی گزار دیا. تو جن کو کلاسز کا ایکسپیرینس سے مراد یہ ہے کہ جنہوں نے کلاسز کو ایکسپیرینس کیا ہے، ہر طرح کی کلاسز کو، ہائی اچیورز کو بھی ایکسپیرینس کیا ہے، لو اچیورز کو بھی ایکسپیرینس کیا ہے، میڈیارکرز کو بھی ایکسپیرینس کیا ہے. تو ان کی ایکسپیرینس سے فائدہ اٹھایا جائے اور جو پلاننگ ہے اس کو بہتر بنایا جائے. اسی طرح ٹریٹ دا بیسٹ ٹیچرز لائک اسٹارز. ایسے ٹیچرز جو محنت کر رہے ہیں، وہ رینمریشن تو اپنا لے چکے ہیں، لیکن اگر ان ٹیچرز کو کسی ریئلٹی شو میں ایز اے اسٹینڈرڈ لے آیا جائے، ان کو انڈورسمنٹ کی جائے، اگر ان کو تھوڑا پریویلیج دیا جائے، تو ایسی صورت میں کیا ہوگا،
टीचर्स की मोटिवेशन अच्छी होगी। जब टीचर्स की मोटिवेशन अच्छी होगी तो जो अच्छे स्टूडेंट्स हैं वो भी कल को टीचर बनने की कोशिश करेंगे। तो जिस दिन लोग डॉक्टर्स इंजीनियर्स बनने की बजाय टीचर बनने का शौक रख के आगे आएंगे, तो उस दिन आपकी कम्युनिटी में इतना बड़ा चेंज आएगा, सिस्टम में इतना बड़ा चेंज आएगा। क्योंकि हमारे यहाँ जो टीचिंग है उसको लास्ट रेजोर्ट लिया जाता है। फर्स्ट स्केल के पे फर्स्ट प्रायोरिटी क्या होती है? लोग डॉक्टर्स बनते हैं, इंजीनियर्स बनते हैं, या पैरामेडिकल स्टाफ में जाते हैं, या फिर वो लोग एडमिनिस्ट्रेशन में कहीं असिस्टेंट कमिश्नर्स या डेप्यूटी कमिश्नर्स बनना पसंद करते हैं। लास्ट रेजोर्ट क्या है? वो एग्जाम्स दे के जो टीचर है वो कहाँ आता है? टीचिंग के लिए आता है। तो जिस दिन हमारे लोगों की फर्स्ट प्रायोरिटी टीचिंग हो गई, उस दिन ऑब्वियसली जो हमारा स्टूडेंट जनरेट होगा, हमारी जो प्रोडक्ट है वो बहुत बेहतर हो जाएगी। तो लिहाजा मतलब ऐसे स्टूडेंट्स जनरेट किए जाएं जो आने वाले वक्त में अच्छे टीचर्स भी प्रूव हों। तो डियर स्टूडेंट्स, यहाँ पर हमारा पहला कैटलिस्ट जो है वो क्लोज होता है। फर्दर रीडिंग के लिए है कि आपको हैंड आउट्स दिए गए हैं, उसको पढ़ें, अगर उसमें कोई मसले आते हैं तो पूछें, इसको बार बार सुनें। तो अगर सेशन में कोई मसाइल हैं तो मुझसे दोबारा पूछ लीजिएगा। और मैं आखिर में यही कहूँगा कि अगर किसी किस्म के क्वेश्चंस हों तो कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर दिया करें। मैं कोशिश करूँगा आपको कमेंट का रिस्पॉन्ड करूँ। और अगर फ़र्ज़ कर लें कोई प्रॉब्लम ऐसा है कि उसको एड्रेस कमेंट के ज़रिए नहीं किया जा सकता, तो उस पर कोशिश करूँगा कोई रिकॉर्डेड जो सेशन है वो आपको भेज दें। थैंक यू वेरी मच। अस्सलाम वालेकुम।